बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 27 आपसे शेयर करने जा रहे हैं, जो कि आयत नंबर 53 से 56 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारका हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तफ़वीज़ शरीयत और बनी इसराइल के नुमाइंदों की अल्लाह ताला के अहकामात के ख़िलाफ़ हठधर्मी दिखाने और इस पर अल्लाह ताला की तरफ से फ़ौरी एक्शन लेने के हवाले से गुफ्तगू होगी। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 52 तक का तर्जमा और इंटरप्रिटेशन छोटे छोटे लेक्चर्स में आपके सामने पेश कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और कुरान मजीद समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स और इसके अलावा सूरह अल-फातिहा और इस वक्त तक के तमाम लेक्चर्स जो चैनल पर तरतीब से मौजूद हैं, आप वो समाअत फरमा लीजिए ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब हम आयत नंबर 53 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून। तर्जमा, याद करो हमने मूसा को किताब और फ़ुरक़ान अता की ताकि तुम इसके ज़रिए से सीधा रास्ता पा सको। इस आयत मुबारका में लफ्ज़ फ़ुरक़ान का मतलब है हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली। उर्दू में इसके मफ़हूम से करीब तरीन लफ्ज़ कसौटी या इंग्लिश में क्राइटेरियन का लफ्ज़ हो सकता है। इससे मुराद तौरात है, जिसमें अल्लाह ताला ने दीन पर चलने के हवाले से हक़ और बातिल के दरमियान तमीज़ करने वाले उसूल बयान किए थे ताकि बनी इसराइल हक़ को इख्तियार करें और गुमराही से बच जाएं। इस आयत का मतलब ये भी है कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए बनी इसराइल को हिदायत का जो ज़रिया दिया था, जिस पर चलकर बनी इसराइल दुनिया की रहनुमा कौम बन सकते थे। अब आइए आयत नंबर 54 की तरफ चलते हैं। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौम इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला फ़तूबू इला बारीकुम फ़क़्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम इंद बारीकुम फ़ताब अलैकुम इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। तर्जमा, याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, यानी ये पलट कर मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए कोह तूर से, ये उस वक्त की बात हो रही है। तर्जुमा फिर करता हूँ। याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि तुमने बिछड़े को माबूद बनाकर अपने ऊपर सख्त जुल्म किया है, लिहाजा तुम लोग अपने खालिक के हुजूर तौबा करो और अपनी जानों को हलाक करो। इसी में तुम्हारे खालिक के नज़दीक तुम्हारी बेहतरी है। उस वक्त तुम्हारे खालिक ने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली। याद रहे कि जब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कोह तूर पर बुलाया, वो एक वफ़द लेकर 40 दिनों के लिए अल्लाह ताला से निज़ाम शरीयत के उसूल के लिए रवाना हुए। तो पीछे बनी इसराइल में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। बनी इसराइल में एक शख्स जिसका नाम सामरी था। ये शख्स फितना पर्दाज जहनीत का मालिक था। उसने मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद सोने से बिछड़े की शक्ल बनाई और बनी इसराइल को दावत दी कि ये है तुम्हारा माबूद जिसकी तुमने पूजा करनी है। जैसा कि मैंने साबिक़ा लेक्चर्स में अर्ज़ किया था कि बनी इसराइल अपनी हमसाया अक़वाम के हवाले से जानते थे कि इनके गिरद नवाह यानी मिस्र और कनान में गाय और बैल की परस्तिश का मर्ज़ आम था। लिहाजा इस तासुर की बुनियाद पर बनी इसराइल बिछड़े को अपना माबूद बना बैठे। इस जुर्म के बाद भी अल्लाह ताला ने उनका ये जुर्म माफ़ कर दिया, लेकिन जुर्म की माफ़ी के लिए अल्लाह ताला ने जो क्राइटेरिया मुकर्रर किया था कि बनी इसराइल के उन लोगों को कत्ल कर दिया जाए जो बिछड़े की परस्तिश करने और कराने में पेश थे, लिहाजा अल्लाह के हुक्म से ऐसा ही किया गया। इस तरह अल्लाह ताला ने उनके इस भयानक जुर्म को भी माफ़ कर दिया। अब हम आयत नंबर 55 की तरफ चलेंगे। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिना लक हत्ता नरल्लाह जहरतन
فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون۔ ترجمہ: یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے کہا تھا کہ ہم تمہارے کہنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جب تک کہ ہم اپنی آنکھوں سے اعلانیہ اللہ کو نہ دیکھ لیں، یعنی تم سے کلام کرتے ہوئے اللہ کو نہ دیکھ لیں۔ اس وقت تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے ایک زبردست صاعقے نے تم کو آ لیا۔ اس آیت کا پس منظر ایک واقعہ سے جڑا ہے، جس کی تفصیل یہ ہے کہ فرعونی لشکر کے پانی میں غرق ہونے کے بعد بنی اسرائیل کو فرعونیوں سے مکمل نجات مل گئی، تو اللہ تعالیٰ نے اب تفویض شریعت اور اس کے نفاذ کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر طلب فرمایا اور ہدایت فرمائی کہ اپنے ساتھ بنی اسرائیل کے 70 یا 70 نمائندے بھی ساتھ لے آئیں۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور فرقان عطا کی تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کتاب کو ان نمائندوں کے سامنے پیش کیا۔ اس موقع پر قرآن کہتا ہے کہ ان میں سے بعض شریر کہنے لگے کہ ہم تمہارے بیان پر کیسے مان لیں کہ اللہ تم سے ہم کلام ہوا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا اور انہیں سزا دی گئی۔ سزا کی شکل کیا تھی؟ آیت کے الفاظ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ، اس وقت تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے ایک زبردست صاعقے نے تم کو آ لیا۔ صاعقہ آسمانی بجلی کی اس شدت کو کہتے ہیں جس میں ایک آفت کی شکل موجود ہو۔ صاعقہ کی کیفیت زوردار اور خوفناک ہوتی ہے، اور اس کی شدت سے انسان پر نہ صرف شدت کا خوف طاری ہوتا ہے بلکہ اس وجہ سے ہلاکت کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ لہذا بنی اسرائیل کے نمائندے اس صاعقہ کی وجہ سے بے جان ہو کر گر گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر سے زندگی عطا کر دی، جس کا ذکر نیکسٹ آیت میں آ رہا ہے۔ بنی اسرائیل کے وہ نمائندے جن کے ذہنوں میں شرارت تھی، اس صاعقہ میں ان کے لیے انتباہی پیغام موجود تھا کہ وہ شرارتوں سے باز رہیں، جبکہ وہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلسل حمایت، مدد اور استعانت کی کھلی کھلی نشانیاں بھی دیکھ چکے تھے۔ اس آیت میں امت مسلمہ کے لیے جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو کسی حیل و حجت کے قبول کر لینا ہی چاہیے۔ دراصل ایمان بالغیب کی بہترین کیفیت بھی اسی کیفیت کا نام ہے۔ نیکسٹ آیت نمبر 56 ہے، ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون۔ ترجمہ: مگر پھر ہم نے تمہیں جلا اٹھایا شاید کہ اس احسان کے بعد تم شکر گزار بن جاؤ۔ یہ آیت مبارکہ سابقہ آیت نمبر 55 سے جڑی ہوئی ہے، جس کا تفصیلی ذکر میں نے آیت نمبر 55 کی تفسیر میں عرض کر دیا ہے۔ یہاں پر بنی اسرائیل کے ان نمائندوں کی موت کے بعد پھر ان کو زندگی دیے جانے کا ذکر ہے، جنہوں نے کوہ طور کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرقان دیے جانے پر اپنی آنکھوں سے نہ دیکھنے کی وجہ سے آبجیکشن کیا تھا۔ ان کو موت کے بعد دوبارہ زندگی دی گئی۔ ملاحظہ فرمائیے بنی اسرائیل کی قوم کی ہٹ دھرم مزاج کا، ایک طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے کن کن عنایات کو معجزانہ انداز میں یہ قوم مشاہدہ کر رہی تھی، تو دوسری طرف یہی قوم بات بات پر اللہ تعالیٰ کے فرامین پر آبجیکشن کر کے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ اس لیے یہ دنیا کی وہ بدنصیب قوم ہے جس نے اپنے رب کی عنایات کو اپنی آنکھوں سے مشاہدے کیے، لیکن اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننے سے ہٹ دھرمی پر قائم رہی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں احکامات خداوندی پر ہر دم عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 27 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 53 سے 56 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 57 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنے بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔